आज़ाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं आदिल खान आज़ाद। 27 अप्रैल 2026 कई मायनों में अहम है। पुतिन ने ईरान की हिम्मत को सलाम किया है इसी दिन, और ईरान ने कहा है कि ट्रंप गिड़गिड़ा रहे हैं अब ईरान के आगे। और उधर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनेई का एक सीक्रेट पैगाम पुतिन तक पहुंचा है। कई बातें हैं जो आपके सामने रखनी है एक एक करके। पहली खबर, रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन और ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरागची की मुलाकात से अमेरिका और इसराइल के खेमे में खलबली मच गई है। 27 अप्रैल को सेंट पीटर्सबर्ग में हुई इस मुलाकात के दौरान व्लादिमीर पुतिन ने ईरानी आवाम के जज्बे को सलाम करते हुए कहा कि वो अपनी खुद मुख्तारी के लिए बहुत बहादुरी से और दिलेरी से लड़ रहे हैं। इस मुलाकात की बड़ी और अहम बातें ये हैं कि पुतिन ईरान की लड़ाई को सपोर्ट कर रहे हैं। पुतिन ने ईरानी आवाम की जमकर तारीफ की और कहा कि जिस तरह से वो अपनी आज़ादी और इज्जत को बचाने के लिए डटे हुए हैं वो मिसाल देने के काबिल है। पुतिन ने उम्मीद जताई कि ईरान इस मुश्किल वक्त से जल्द बाहर निकलेगा और वहां अमन बहाल होगा। उन्होंने साफ कहा कि रूस ईरान और रीजन के दूसरे मुल्कों के इंटरेस्ट की हिफाजत के लिए हर ज़रूरी कदम उठाएगा। हिफाजत के लिए अब यहाँ हर ज़रूरी कदम का क्या मतलब हो सकता है, ये पुतिन तो खुलकर नहीं बोलेंगे, लेकिन समझने वाले बहुत कुछ समझ लेंगे। इस मुश्किल घड़ी में रूस की लगातार हिमायत का अब्बास अरागची ने शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि अमेरिका और इसराइल ने बिना किसी वजह के ईरान पर जो जंग थोपी है उसमें रूस एक सच्चे दोस्त की तरह साथ खड़ा रहा। अरागची के मुताबिक ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा मजबूत होगी। ईरान के वजीर खारजा यानी कि फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अरागची ने दो टूक लफ्ज़ों में कहा कि पूरी दुनिया ने, सुनिएगा, पूरी दुनिया ने देख लिया है कि अमेरिका के सामने, अमेरिका जैसी सुपर पावर के सामने ईरान कितना ताकतवर और मजबूत बनकर उभरा है। उन्होंने साफ किया कि ईरान एक स्टेबल और बेहद पावरफुल मुल्क है जिसे डराना या धमकाना और झुकाना नामुमकिन है। पुतिन के इस बयान ने साफ कर दिया है कि ईरान इस लड़ाई में अकेला नहीं है। रूस जैसा सुपर पावर मुल्क अब खुलकर ईरान की पीठ ठोक रहा है, जो ट्रंप और नेतन्याहू के लिए एक बहुत बड़ी हार भी है, फिक्र का सबब भी। अब ये साफ हो चुका है कि ईरान के पास रूस जैसे मजबूत दोस्त हैं जो किसी भी मोर्चे पर उसे कमज़ोर नहीं पड़ने देंगे। इस डायरेक्ट मीटिंग के बाद ईरान को यह एहसास कुछ ज़्यादा हो गया है। वरना आपने कहीं देखा है दुनिया में किसी मुल्क का फॉरेन मिनिस्टर किसी बहुत मजबूत मुल्क में जाए और वहाँ का प्रेसिडेंट दूसरे मुल्क के फॉरेन मिनिस्टर को मिलने का वक्त दे, वो भी उसी दिन? मुमकिन नहीं होता। ईरान के मामले में है मुमकिन। आगे बढ़ते हैं, दूसरी बड़ी खबर सुनिए। ईरान ने एक बड़ा बयान देते हुए कहा है कि अमेरिका इस जंग में अपना कोई भी मकसद हासिल नहीं कर पाया और यही वजह है कि डोनाल्ड ट्रंप बातचीत के लिए अब गिड़गिड़ा रहे हैं ताकि वो किसी तरह इस जंग से बाहर निकल सके। यानी ईरान का कहना है कि अमेरिका जंग से भाग रहा है। 27 अप्रैल को ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अरागची ने रशिया में मीडिया से बात करते हुए बड़े दावे किए। उनके मुताबिक ईरान इस वक्त अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से आई बातचीत की दरख्वास्त पर गौर कर रहा है। देखिए, ये भी हेडलाइन इंडियन अखबारों की ये कह रही है, बातचीत की दरख्वास्त पर, यस, दरख्वास्त की है ट्रंप ने, उस पर गौर कर रहा है। अरागची का मानना है कि ट्रंप ने बातचीत की गुजारिश सिर्फ इसलिए की क्योंकि अमेरिका इस जंग के जरिए जो हासिल करना चाहता था उसमें पूरी तरह नाकामयाबी मिली है। अमेरिकी अखबार को भी मैंने पढ़ा, एनबीसी को भी पढ़ा, वहां भी लिखा है ट्रंप अर्ज्ड ईरान। खैर, अरागची का कहना है कि ताकत के जोर पर काम नहीं बना तो अब अमेरिका समझौते की मेज पर आने की कोशिश कर रहा है। सेंट पीटर्सबर्ग में व्लादिमीर पुतिन के साथ मीटिंग के दौरान अरागची ने साफ साफ लफ्जों में कहा कि अमेरिका और इसराइल के साथ जारी इस जंग ने अब पूरी दुनिया को ईरान की असली ताकत दिखा दी है। आज ये पूरी तरह साफ हो चुका है कि इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान एक स्थिर यानी स्टेबल और ताकतवर निज़ाम है जिसे जंग के जरिए हिलाया नहीं जा सकता। ये बात मैं दोबारा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बड़ी बात है। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि रूस इस मुश्किल वक्त में ईरान के साथ मजबूती से खड़ा रहा और दोनों मुल्क अपनी इस स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को आइंदा भी इसी तरह आगे लेकर जाएंगे। हम भी देंगे तुम्हें कुछ, तुम भी हमें कुछ देना। ईरान के इन तेवरों से जाहिर होता है कि वो किसी भी प्रेशर में झुकने के बजाय खुद को एक बड़ी ताकत के तौर पर पेश कर रहा है।
اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اس بات چیت کی پیشکش پر ایران کا آخری فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ بتائیے، عباس اراغچی اسلام آباد سے نکل آئے عمان، جب جیرڈ کشنر اور اسٹیو وٹکاف امریکہ سے اڑنے کو تھے، ٹرمپ کو کینسل کرنی پڑی ان کی ٹرپ، عمان پہنچ گئے عمان کی حکومت سے ملنے، ان کے حکمرانوں سے۔ جیرڈ کشنر ٹرمپ کے داماد اور ان کے سب سے قریبی اسٹیو وٹکاف سے ملنا لازم نہیں سمجھا، عمان سے پھر واپس کل رات پہنچ گئے پاکستان اسلام آباد، یہ بتانے یہ ہیں شرطیں، انہیں بتا دینا اپنے بڑے والے کو۔ پھر اس کے بعد رشیا نکل گئے عباس اراغچی، امریکن ڈیلیگیشن سے نہیں مل رہے، بڑا مسئلہ ہے۔ اب سنیے ایک اور خبر، ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنئی نے روسی صدر ولادیمیر پوتن کو ایک بہت بڑا اور سیکرٹ پیغام بھیجا ہے۔ سیکرٹ ہے اس لیے اس کی زیادہ باتیں نہیں ہوں گی۔ اس پیغام کو ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے خود پوتن تک پہنچایا ہے، جو موجودہ حالات میں دونوں ملکوں کے بیچ بڑھتے ہوئے بھروسے کا ایک بڑا ثبوت ہے۔ اس ہائی پروفائل ملاقات اور پیغام کی بڑی باتیں یہ ہیں کہ اس ملاقات کا سارا فوکس آنے والے دنوں میں اٹھائے جانے والے قدموں اور جنگ کی صورتحال پر رہا۔ ساتھ ہی ایران اور امریکہ کے بیچ ممکنہ بات چیت کو لے کر بھی اہم چرچا ہوئی۔ روس کے فارن منسٹر سرگئی لاوروو نے کچھ دن پہلے ہی صاف کر دیا تھا کہ رشیا ایران اور امریکہ کے بیچ دوریاں مٹانے اور پیغام پہنچانے کے لیے میڈیٹر تک کا رول نبھانے کے لیے تیار ہے۔ رشیا اور ایران کی پارٹنرشپ کتنی مضبوط ہے، اس کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جب ایران پر جنگ تھوپی گئی تو رشیا سب سے پہلے مدد کے لیے آگے آیا۔ UN سیکیورٹی کاؤنسل میں UNSC میں جب ایران کے خلاف کوئی فیصلہ لینے کی کوشش ہوئی بحرین اور امریکہ کی طرف سے جنگ کے دوران، تب روس اور چین نے ویٹو کا استعمال کر کے اس فیصلے کو ناکام کر دیا، وہ پاس ہی نہیں ہو پایا، ویٹو پاور کا استعمال ہو گیا۔ ایران اور روس کا یہ ساتھ دراصل لین دین پر ٹکا ہے، کیونکہ جب یوکرین کی جنگ شروع ہوئی تھی تب ایران نے روس کا ساتھ دیا تھا۔ رپورٹس کے مطابق ایران نے اپنے ایڈوانس ڈرونز روس کو دیے تھے، حالانکہ ایران ہمیشہ سے اس بات کو خارج کرتا رہا ہے، اور اب رشیا ویسے ہی ایران کی مدد کر رہا ہے ضرورت پڑنے پر۔ ایران اور پوتن کے ذریعے انٹرنیشنل لیول پر اپنی بات منوانا چاہتا ہے۔ سپریم لیڈر کا یہ سیکرٹ پیغام بتاتا ہے کہ تہران اب اپنی ڈیفنس اور ڈپلومیٹک لڑائی کو ایک نئے لیول پر لے جا رہا ہے، جہاں نتنیاہو اور ٹرمپ کے لیے مشکلیں اور بڑھنے والی ہیں۔ ایران کی ٹاپ چیئر کی طرف سے، سپریم لیڈر کی طرف سے بیان کیا آیا وہ نہیں پتا، سیکرٹ ہے، لیکن اس پیغام کا اثر کیا ہوا وہ رشیا سے آئے بیانوں میں صاف دکھ گیا، پوتن کے بیان میں بھی دکھ گیا، اور ہم نے آپ کو بتا دیا، سب کچھ آپ کے سامنے۔ ایک بہت بڑا کھیل چل رہا ہے اور امریکہ اس کھیل میں پھنس چکا ہے۔ دو ہیڈ لائن دیکھ لیجئے، میں آپ کو یہاں سے بھی اس چیز کو سمجھا دوں۔ پہلی ہیڈ لائن ہندوستان ٹائمز کی ہے، ایران فارن منسٹر اراغچی سیز کنسیڈرنگ ٹرمپس ریکویسٹ فار نیگوسیشن۔ عباس اراغچی ایران کے فارن منسٹر نے کہا ہے کہ وہ ٹرمپ کی بات چیت کی درخواست کو، مول بھاؤ کی درخواست کو کنسیڈر کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ان پر غور و فکر کر رہے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کی ریکویسٹ پر، درخواست پر، کہ ٹرمپ کہہ رہے ہیں بات چیت کر لو، ایسے سلجھاتے ہیں۔ یہ کہا جا رہا ہے ایران کی طرف سے کہ غور فکر کر رہے ہیں، فیصلہ لیں گے نہیں پتہ۔ دا ٹائمز آف انڈیا کی ہیڈ لائن ہے 27 اپریل کی رات 8:30 بجے کی، US hasn't achieved any of its objectives, Iran says looking into Trump's requests for talks۔ وہی بات ہے کہ امریکہ نے اپنا کوئی بھی موقف، کوئی بھی ٹارگٹ اس جنگ میں حاصل نہیں کیا۔ اب ایران جو ہے امریکہ کی بات چیت کی ریکویسٹ پر غور اور فکر کر رہا ہے۔ ایک امریکہ سے ابھی ایک ہیڈ لائن آ گئی ہے، میں آپ کو بتا دے رہا ہوں، اس پر ہم تفصیلات جو ہیں آگے دے سکتے ہیں۔ US will not tolerate Iranian control toes in Strait of Hormuz۔ روبیو، مارکو روبیو، اسٹیٹ سیکرٹری یعنی ودیش منتری امریکہ کے، US will not tolerate، مطلب امریکہ اس بات کو برداشت نہیں کر سکتا کہ ہرمز پر ایران کا کنٹرول ہو یا ایران ہرمز میں کوئی چنگی، کوئی ٹول وصولی کرے۔ امریکہ اسے برداشت نہیں کرے گا۔ یعنی ایران کی جو آج صبح شرطیں گئیں پاکستان کے تھرو امریکہ کے پاس، ان میں ایک شرط یہ تھی کہ پھر سے ہرمز کے بارے میں کچھ ہمیں قانون بنانے ہوں گے، فیصلہ کرنا ہوگا، اور ہم ایران کے عمان کے ساتھ مل کر
टोल वसूल सकते हैं, ये भी ईरान की तरफ से खबर आई। उसी पर अमेरिका का कहना है कि ये नहीं चलेगा, नाकाबिल मंजूर है, नाकाबिल बर्दाश्त है कि हॉर्मोज़ में ईरान का किसी भी किस्म का कोई भी कंट्रोल हो, या वहाँ पर कोई आने जाने वाले जहाज़ जो हैं कमर्शियल, उनसे कोई टोल वसूल आ जाए। अमेरिका ने भी एक सख्त लाइन खींची थी। बात सबकी होनी चाहिए। अमेरिका ऐसा नहीं कि डर गया है, लेकिन अमेरिका पर रीजनल पावर्स का, जो अरब मुल्क हैं, उनका बड़ा प्रेशर है, क्योंकि उन सब के बिजनेस ठप हो रहा है। पैसा बहुत है, लेकिन भाई बिलियंस ऑफ बिलियन डॉलर का नुकसान हो चुका है। जहाज जा नहीं रहे तेल गैस के, टूरिज्म ठप हो रहा है, लोग जो हैं वो इनसिक्योर फील कर रहे हैं इस वक्त जाने में, और 10 तरह की बलाएं हैं। तो ये सारी चीज़ है, वो प्रेशर है। फिर ट्रंप पर एक प्रेशर ये है कि ऐसा ना हो कि आपदा में अवसर तलाश कर रूस या चाइना कुछ कांड कर दें, तो इससे सुलझा लिया जाए। खैर, बहुत बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए, खुश रहिए।